बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, इससे पहले कि मैं आज की अपनी इस वीडियो का बाकायदा आगाज़ करूं, मैं आपको बता देना चाहती हूं कि आज की ये वीडियो ख़ास है। और ख़ास हो भी क्यों नहीं, क्योंकि ये अल्लाह और इसके रसूल के पसंदीदा महीने यानी कि रमज़ानुल मुबारक से मुतल्लिक़ जो है। वीडियो देखने के बाद कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना है कि या अल्लाह हम सबके और हमारे वालिदैन के गुनाहों को अपनी रहमत से बख्श दे, आमीन। माही रमज़ान में किसी हाजतमंद की हाजत पूरी करने की फजीलत। माहे रमज़ान की फ़जीलत। माहे रमज़ान की पहली रात की फ़जीलत। माहे रमज़ान में सिर्फ़ एक रोज़ा रखने की फ़जीलत क्या है? सफ़ीरा नामी हुआ क्या है? ये कब चलती है और इस सफ़ीरा नामी हवा चलने के क्या क्या फ़ायदे हैं? रमज़ानुल मुबारक में किसी मस्कीन को सदका देने की क्या फ़जीलत है? रमज़ानुल मुबारक में सिर्फ़ एक मरतबा सुबहान अल्लाह पढ़ने का कितना अजर सवाब मिलता है? रमज़ानुल मुबारक में किसी नंगे इंसान को कपड़े पहनाने पर अल्लाह कौन कौन से इनामात से नवाजता है? रमज़ान में वफ़ात पाने की फ़जीलत क्या है? रमज़ान में वफ़ात पाने वालों के साथ कब्र में क्या मामला और क्या बर्ताव करती है? सुनकर आप हैरान हो जाएंगे। इन तमाम सवालात के जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और सवाब की नियत से इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अल्लाह अज़्ज़ा वजल की अनायतों, रहमतों और बख्शिशों का तज़किरा करते हुए एक मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब रमज़ानुल मुबारक की पहली रात होती है तो अल्लाह ताला अपनी मखलूक की तरफ ख़ुसूसी तवज्जो फरमाता है, और जब अल्लाह ताला किसी बंदे की तरफ तवज्जो फरमाता है तो इसे कभी अज़ाब नहीं देता। रमज़ानुल मुबारक में हर रोज़ 10 लाख गुनाहगारों को जहन्नुम से आज़ाद फरमाता है, और जब 29वीं रात होती है तो महीने भर में जितने लोग आज़ाद किए इनके मजमुआ के बराबर इस एक रात में आज़ाद करता है। फिर जब ईद उल फितर की रात आती है तो मलाइका खुशी मनाते हैं। अल्लाह ताला अपने नूर की ख़ास तजल्ली फरमाता है और फरिश्ते अर्ज़ करते हैं कि इनको पूरा पूरा अजर दिया जाए। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जब रमज़ानुल शरीफ की पहली तारीख होती है तो अर्श अजीम के नीचे से सफ़ीरा नामी हवा चलती है तो जन्नत के दरख्तों के पत्तों को हिला देती है। इस हवा के चलने से ऐसी दिलकश आवाज़ आती है कि इससे बेहतर आवाज़ किसी ने ना सुनी होगी। हूरे अल्लाह अज़्ज़ा वजल के बारगाह में अर्ज़ करती हैं, या अल्लाह ऐसे बंदों में से हमारे शोहर मुकर्रर फरमा। बस रमज़ानुल मुबारक के रोज़ेदारों में से कोई ऐसा ना होगा जिसको इन हूरों में से हूर ना मिले। इनके वास्ते सुर्ख याकूत से बना हुआ एक तख्त है, हर तख्त पर 70 फर्श और हर तख्त के ख़वान मुख्तलिफ किस्म के खानों से भरे हुए हैं। ये सब नेमतें रोज़ेदारों के लिए होंगी और ये इन नेकियों के अलावा होंगी जो रोज़ादार ने रमज़ान शरीफ में की। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि रोज़ादार कुरान बंदे के लिए शफाअत करेंगे। रोज़ा अर्ज़ करेगा, ए रब करीम, मैंने इस खाने और ख्वाहिशात से दिन में रोक दिया, मेरी शफाअत कबूल फरमा। कुरान कहेगा, मैंने इसे रात में सोने से बाज रखा, मेरी शफाअत इसके हक़ में कबूल फरमा। दोनों की शफाअत कबूल होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो कोई रमज़ानुल मुबारक में किसी मिस्कीन को सदका दे तो इसके लिए इस कदर सवाब है गोया इसने दुनिया की तमाम चीज़ें सदके में दे दी। और जो रमज़ानुल मुबारक में एक रकत नमाज पढ़ेगा इसको इस कदर सवाब मिलेगा जितना कि गैर रमज़ान में 2 लाख रकत पढ़ने से मिलता है। और जो कोई रमज़ानुल मुबारक में एक मरतबा सुबहान अल्लाह कहे तो इसको इस कदर सवाब मिलेगा जितना कि गैर रमज़ानुल मुबारक में 1 लाख मरतबा सुबहान अल्लाह पढ़ने पर मिलता है।
اور جو کوئی رمضان المبارک میں کسی ننگے کو کپڑا پہنائے گا تو قیامت کے دن تمام مخلوق کے سامنے اللہ تعالیٰ اس کو 60 لاکھ جنتی جوڑے پہنائے گا، اور جو کوئی رمضان المبارک میں بھوکے کو کھانا کھلائے گا یا روزے دار کو روزہ افطار کرائے گا تو اس کو اس شخص کے برابر ثواب ملے گا جس نے بقدر پوری زمین کے غیر رمضان المبارک اللہ عز و جل کی راہ میں سونا خیرات کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کو جوتے میسر نہ ہو اس کو جوتے پہنانے پر اللہ عز و جل قیامت میں نور کا براق عطا کرے گا، جس پر وہ سوار ہو کر پولیس رات سے چمکتی ہوئی بجلی کی طرح گزرے گا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ رمضان المبارک کا مہینہ آتا تو فرماتے کہ اس مہینے کو خوش آمدید ہے جو ہمیں پاک کرنے والا ہے، پورا رمضان خیر ہی خیر ہے، دن کا روزہ ہو یا رات کا قیام۔ اس مہینہ میں خرچ کرنا جہاد میں خرچ کرنے کا درجہ رکھتا ہے۔ حضرت عبد الرحمن صفوہ نے ایک طویل حدیث نقل کی ہے جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص ماہ رمضان میں کسی مجلس ذکر میں شرکت کرتا ہے اللہ عز و جل اس کے ہر قدم کے بدلے میں ایک سال کی عبادت کا ثواب لکھتا ہے، اور قیامت کے دن وہ عرش کے سائے میں ہوگا۔ اور رمضان المبارک میں نماز با جماعت کی پابندی کرے اللہ تعالیٰ اس خوش نصیب کو ہر رکعت کے عوض نور کا ایک شہر عطا فرمائے گا۔ رمضان کے مہینہ میں اپنے والدین کے ساتھ احسان کرے اللہ تعالیٰ اس کی طرف نگاہ رحمت فرمائے گا، اور اس کا ذمہ دار ہوں جو کوئی ماہ رمضان میں کسی مسلمان کی حاجت پوری کرتا ہے اللہ عز و جل اس کی 10 لاکھ حاجتیں پوری کرتا ہے۔ جو اس ماہ میں کسی بال بچے دار فقیر کو خیرات دیتا ہے اللہ عز و جل اس کے لیے 10 لاکھ نیکیاں لکھتا ہے، اس کے 10 لاکھ گناہ معاف کر دیتا ہے اور 10 لاکھ درجات بلند کر دیتا ہے۔ رمضان میں وفات پانے کی فضیلت کیا ہے؟ جو خوش نصیب مسلمان رمضان المبارک میں انتقال کرتا ہے اس کو سوالات قبر سے امان مل جاتی ہے، اور جو عذاب قبر سے بچ جاتا ہے وہ جنت کا حقدار قرار دیا جاتا ہے۔ محدثین کا قول ہے کہ جو مومن اس مہینے میں مرتا ہے وہ سیدھا جنت میں جاتا ہے، گویا اس کے لیے دوزخ کا دروازہ بند ہے، اور اگر کوئی کافر مرتا ہے تو وہ سیدھا دوزخ میں جاتا ہے، گویا اس کے لیے دوزخ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ ماہ رمضان کیا آتا ہے؟ رحمت تو جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور دوزخ کو تالے پڑ جاتے ہیں، نیز شیطان کو زنجیروں میں جکڑ دیا جاتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو خوشخبری سناتے ہوئے فرمایا، رمضان کا مہینہ آ گیا ہے جو بہت ہی بابرکت مہینہ ہے، اللہ عز و جل نے اس کے روزے تم پر فرض کیے ہیں، اس میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں اور جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، سرکش شیاطین کو قید کر دیا جاتا ہے، اور اس میں ایک رات ہے جس کو شب قدر کہا جاتا ہے جو 1000 مہینوں سے زیادہ فضیلت رکھتی ہے۔ رمضان المبارک بڑی رحمت اور بڑی برکت والا مہینہ ہے، یہ وہ مہینہ ہے جس میں دوزخ سے گناہ گاروں کو آزاد کیا جاتا ہے، لاکھوں لوگوں کو کی بخشش ہوتی ہے اور روزے داروں کے لیے جنت کو آراستہ کیا جاتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بے شک جنت ابتدائی سال سے آئندہ سال تک رمضان المبارک کے لیے سجائی جاتی ہے، اور یہ بھی فرمایا جاتا ہے کہ رمضان شریف کے پہلے دن جنت کے درختوں کے نیچے سے بڑی بڑی سفید آنکھوں والی حوروں پر ہوا چلتی ہے، وہ عرض کرتی ہیں، اے پروردگار اپنے بندوں میں سے ایسے بندوں کو ہمارا شوہر بنا جن کو دیکھ کر ہماری آنکھیں ٹھنڈی ہوں، اور جب وہ ہمیں دیکھے تو ان کی آنکھیں بھی ٹھنڈی ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص ایمان کی وجہ سے اور ثواب حاصل کرنے کے لیے رمضان کا روزہ رکھے گا اور اس کے اگلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اور جو ایمان کی وجہ سے ثواب کے حصول کے لیے شب قدر کا قیام کرے گا اس کے بھی اگلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔
इन अहादीस में अल्लाह जल्ल शाना के किस कदर अजीम शान इनाम व इकराम का जिक्र है। सुबहान अल्लाह। रोज़ाना 10 लाख ऐसे गुनाहगारों की बख्शिश हो जाती है जो अपने गुनाहों के सबब जहन्नुम के हकदार करार पा चुके होते हैं। नेज़ शबे जुम्मा और रोज़े जुम्मा की तो हर घड़ी में 10-10 लाख गुनाहगार अज़ाब नार से आज़ाद कर दिए जाते हैं। और फिर रमज़ानुल मुबारक की आखिरी शब की तो क्या ही बहार है कि जितने सारे माह रमज़ान में बख्शे जाते हैं, इस शुमार के बराबर गुनाहगार इस एक रात में अज़ाब नार से निजात पाते हैं। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमें सारे रोज़े रखने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला मेरा सुनाना और आपका सुनना अपनी बारगाह इलाही में कबूल फरमाए। आमीन सुम आमीन।